बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजिया सबाज से मैं इकबाल जंजुआ। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो कि वो अवामी एक्शन कमेटी का एहतजाज जो 5 दिन मुसलसल रहा आखिर रंग लेकर आया। इसमें दुकानें, बाज़ार, ट्रांसपोर्ट सब कुछ बंद रहा और नौजवान नस्ल किस तरह से अपने हुकूक के लिए लड़ी, मरी, शहीद हुई, ज़ख्मी हुए और कैसे कैसे मरहलों से गुजरे, दिन रात वो सड़कों पर रहे। और इसके पीछे प्रोपेगेंडा करने वाले ये भी कहते रहे कि ये इंडिया की साजिश है, ये इंडिया ने फंडेड हैं, ये सब इंडिया के कहने पे कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को। और किस तरह से इस तहरीक को नाकाम करने के लिए ऐसे ऐसे टाउट पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठाए गए, ऐसे ऐसे सहाफ़ियों को, नाम नहाद किस्म के सहाफ़ियों को लॉन्च किया गया जो इस तहरीक को नाकाम करने के लिए दिन रात अपना झूठ बेचते रहे। मगर नीयतें साफ़ हों तो वो अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करते हैं। जिस तरह से ताजरान ने साथ दिया, जिस तरह से ट्रांसपोर्टरों ने साथ दिया, जिस तरह से आम प्राइवेट स्कूल्स की जो यूनियन थी उन्होंने साथ दिया, दीगर जो इस तरह से तंजीमें थी उन्होंने साथ दिया, ये शायद तारीख़ के अंदर इससे पहले इस तरह की एग्ज़ाम्पल कहीं नहीं मिलती। और उसी का नतीजा है कि पाकिस्तान ने भी अपना सारा ज़ोर लगाया और कश्मीर की जो हुकूमत थी, नाम नहाद किस्म की, चौधरी सरकार किस्म के जो लोग थे, उन्होंने भी अपना जितना कुछ हो सकता था वो बयान किया, लेकिन आखिर नाकाम हुए। और अब आगे क्या होने वाला है इसमें भी इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी होगी। लेकिन शौकत नवाज मीर जो इनको लीड कर रहे थे, जिन्होंने पूरे कश्मीर के चप्पे चप्पे को मुत्तहिद कर रखा था, उनका क्या कहना है ये आप उन्हीं की ज़ुबानी सुनिए। चार्टर ऑफ डिमांड जमा कराया कि हुकूमत और अदारे जिम्मेदारी का मुजाहरा करते। उन्होंने टोटली जोर ज़बरदस्ती, चीटिंग और मुख्तलिफ किस्म के हरबे इस्तेमाल शुरू करने कर दिए, जो आप लोगों ने भी देखे। कभी सियासी वर्कर को जेरेबार करना, कभी मुलाजमीन को जेरेबार करना, कभी ताजरों को जेरेबार करना, ट्रांसपोर्टर को कि आपने एक्शन कमेटी के किसी उसमें सपोर्ट नहीं करना। लेकिन जब अल्लाह की मदद हो तो फिर ऐसे हरबे इस्तेमाल नहीं हो सकते। 29 सितंबर को हमने जो ऐलान किया हुआ था, हम उस कामयाब हो गए। उसके अंदर मुकम्मल रियासत, ना किसी से ज़बरदस्ती शटर बंद कराया, ना किसी से ज़बरदस्ती हमने दुकान गाड़ी रुको और यह जो है वो रुकवाया। तमाम लोगों ने वॉलंटियरली शटर भी डाउन कर दिया, गाड़ियाँ भी खड़ी कर दी, जिसकी तमाम फुटेज आप लोगों ने बर वक्त खुद बना के देख ली। लिहाजा इन चीज़ों को देखते हुए बाकी जो उनके सबॉर्डिनेट थे उनको भी इसमें इन्वॉल्व होना पड़ा। और जो हमारी चीज़ें सेटल नहीं हो रही थी मुज़ाकरात के दौरान, लोग बैठे इन्वॉल्व हुए। अल्हम्दुलिल्लाह हम एक बहुत बड़ा पैकेज लेके वहाँ से बाहर निकले और आज सुबह कोआला के मुकाम पे अनाउंस करके हमने अपना वो क्राउड जो है टोटली डिस्पर्स कर दिया। 12 मार्जिन सीटों का खात्मा, फंड्स का खात्मा, जो कोटा सिस्टम उसका खात्मा क्लियर कट। और ये भी तय हो गया कि आज के बाद कोई भी ऐसा शख्स जो रियासत के अंदर नहीं रह रहा वो मिनिस्टर नहीं बनेगा। ये भी तय हो गया कि आज के बाद डाउन साइजिंग करते हुए 20 मिनिस्टर रहेंगे। ये भी तय हो गया कि आज के बाद 20 सेक्रेटरी होंगे। ये भी तय हो गया कि ऐसे महकमे कि जिनका एक ही फंक्शन है उनको मर्ज कर दिया जाएगा। ये भी तय हो गया कि हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक वो पाबंद है आपके तमाम एग्रीमेंट साइन करने के। ये भी तय हो गया कि 15 दिनों के अंदर पाकिस्तान तर्ज का सेठ का जो अजरा किया जाएगा। ये वो बुनियादी चीज़ें हैं। ख़ास तौर पर बताऊंगा कि हमें यहाँ पे सेहत के बड़े मसाइल थे, तो हम फिर शुक्रिया अदा करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कि जिन्होंने दिलचस्पी ली। तो उन्होंने हमारे से फौरी तौर पे जो देने का वादा किया है, हर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के अंदर MRI, CT स्कैन और THP हॉस्पिटल में जो हमारे बच्चे होते हैं, जब ये न्यू बर्न बेबी होता है तो नर्सेज वगैरह नहीं होती जिस तरह से अमवात होती हैं, फौरी तौर पे वो। प्लस 10 इजला के अंदर ग्रेटर वाटर सप्लाई स्कीम के लिए फंड्स का वादा किया। और इसी तरह बरकियात का इंफ्रास्ट्रक्चर आपने देखा होगा कि आए रोज कभी ट्रांसफार्मर फट रहे होते हैं, कभी लो वोल्टेज होती है। ये बेसिक वजह क्या है कि आपका जो बिजली का निज़ाम है, इंफ्रास्ट्रक्चर वो बहुत पुराना है। इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने के लिए पैसे की जरूरत थी, जो आज़ाद हुकूमत के पास
نہیں تھا. ہم نے ریکویسٹ کی, ہماری ریکویسٹ کو آنر دیا گیا اور 10 ارب روپے محکمہ برقیات کے انفراسٹرکچر کو اپ گریڈ کرنے کے لیے ہمیں دیا گیا. ہم امید کرتے ہیں کہ اس پیسے کے اندر اب کرپشن ہم نہیں ہونے دیں گے اور ہم اس کو خود چیک اینڈ بیلنس بھی اس کا رکھیں گے. ہمارے پاس آ گئی ہے کہ سیٹیں ختم, ان کے پورٹ فولیو ختم, فنڈ کوٹا ختم, اور اس کو ایک فائنل کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی ہے, 6 رکنی کمیٹی جس میں 2 وفاقی منسٹر ہوں گے, 2 ایکشن کمیٹی کی جو بندے نامزد کرے گی وہ ہوں گے, اور 2 آزاد حکومت سے ہوں گے. وہ طریقہ کار طے کریں گے کہ کیا کیا چیز ہم نے آگے ختم کرنی ہے. ہم مراد کا کہہ رہے ہیں, مراد کے بھی ہمارا کلیئر کٹ ہے. کہا جاتا تھا کہ جوڈیشری کی بات نہیں کیا, جبکہ ہمارا تحریری طور پہ جوڈیشری کا ذکر اس کے اندر. اب جو مراد ختم ہوں گی, جوڈیشری, بیوروکریٹ, سیاستدان. مثال کے طور پہ ایک منسٹر پہلی حکومت کے اندر وہ لے رہا ہے اپنی پینشن, سابقہ دور کے اندر دوبارہ منسٹر بنا, اب وہ تنخواہ بھی لے رہا ہے. اس طرح کے کئی ظلم ہیں. کیا سابق وزیر اعظم, کیا سابق صدر, اور کیا لینڈ آفیسران جو یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, سپیریئر ایگزیکٹو الاؤنس, سیکرٹری صاحبان ایگزیکٹو الاؤنس, اس طرح کی بے تحاشا ایسی چیزیں ہیں کہ یہ وقت نہیں تھا کہ ہم ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ادھر ڈسکس کرتے. اس کے لیے پراپر جو پلیٹ فارم تھا ہم کمیٹی بنائیں گے اور کمیٹی کے اندر ہم چیزیں طے کریں گے اور ان کو انشاءاللہ ختم کرائیں گے. جو شہداء کی ہماری بات ہے, اس دفعہ ہم نے کلیئر کٹ, جو جان سے ہمارا بھائی گیا, شہید ہوا, اس کا جو معاوضہ جان کا, حالانکہ جان کا کوئی معاوضہ نہیں ہوتا, لیکن ظاہری بات ہے ہماری ذمہ داری بنتی تھی کہ ہم اپنے شہداء کی فیملیوں کو اکیلے نہ چھوڑیں. ہم ان کے وارث ہیں, ہم ان کے ذمہ دار ہیں, تو ان کے لیے جو ایک سرکاری پولیس شہید ہونے کا وہی رقم اس کو ملے گی. پھر جو زخمی ہوا ہے بلٹ گن کی جو گولی سے زخمی ہوا ہے اس کو 10 لاکھ روپے فی کس, اور شہداء کی فیملی میں سے ایک بندے کو جاب کا فائدہ. یہ ہم نے جو میکسیمم ان کے لیے کرا سکتے تھے ہم نے یہ کوشش, اور الحمدللہ ہم اس میں بھی کامیاب ہوئے ہیں. اور چیز بھائیوں کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ ہماری جنگ تو انہوں نے لڑی باہر بیٹھ کے, ہمیں تو اندھیرے کمرے میں لے جا کے مارنے کی کوشش کی جا رہی تھی. ہمارے لوکل نوجوان صحافی جو پہلے دن سیکشن کمیٹی سے جڑے ہوئے ہیں, میں ان کا شکریہ ادا کروں گا. سوال ہے, کل اسلام آباد پولیس کے ڈی ایس پی ایس پی لیول کے بندے کی آڈیوز لیک ہوئی. وہ اپنے باقی ساتھیوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جہاں کہیں کشمیر کا بندہ ملے اس کو اتارو گاڑی سے اور اس کو بے دردی سے مارو. اگر یہ اسلام آباد پولیس کے سینئر آفیسر کا یہ حال ہے تو باقی جو آپ کہہ رہے ہیں پھر اس میں باقی کیا چیز. ہم نے وہ وائس کلپ اعلیٰ حکام جو ہے, جو اصل مائی باپ ہوتے ہیں ان کے, ہم نے ان کو بھیجے ہیں کہ ہم نے کبھی بھی پاکستان کے خلاف, پاکستانی عوام کے خلاف نہ پہلے کبھی ہم نے بات کی نہ اب کریں گے. پاکستانی عوام کا میں بار بار یہ ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں, جو احسان زلزلہ 2005 میں کشمیری عوام کے اوپر ہم ساری عمر نہیں اتار سکتے. جہاں تک ہمارے پولیس ملازمین کی بات ہے, ہم نے پہلے بھی یہ بات کہی, وہ ہمارے بھائی ہیں, وہ اپنی نوکری کر رہے تھے, ان کو آرڈر سے اسٹیٹ کی طرف سے وہ اس آرڈر کو اوبے کرنے کی یہاں پہ آئے, ان کو آرڈر دیے گئے, غلط آرڈر دیے گئے, فائر ہوا, ان سے فائر کروایا گیا. سویلین جو ہمارے ایکشن کمیٹی کے بندے ہیں ان کی ڈیتھ ہوئی, اس کے بعد ہر عمل کا رد عمل ہوا. میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا. جی ناظرین, اس میں وہ تمام مطالبات جو خاص کر کے جو بڑے مطالبات تھے اس حوالے سے وہ تمام کلیئرٹی شوکت نواز میر بتا رہے ہیں. افسوس ہے وہ ریاستی جماعت پہ جو 40 سال نہیں بلکہ 70 سالوں سے اس کشمیر کے خطے کو نوچ نوچ کر کھا رہی ہے, جو اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم ریاستی جماعت ہیں, ہم اس خطے کی نمائندہ جماعت ہیں. انہوں نے جس طرح سے غداریاں کی, جس طرح سے 2 نمبریاں کی, جس طرح سے اپنی چاپلوسی کی اپنے مفاد کے لیے, شاید کہ اس کی مثال بھی اس تاریخ میں نہ ملے. وہ 40 سال کی ان کی حکومت, وہ ان کی خدمت, وہ جو آب و اجداد کے نام لے لے کر باتیں کرتے تھے, وہ سب کچھ خاک میں مل گیا. اقبال جنجو کو اجازت دیں. اللہ حافظ.